ऐलान किया था, दोबारा भी मुअद्दबाना इल्तमास है अंजमन हुसैनिया अहमदनगर के तमाम मुअज़्ज़िज़ अराकीन की खिदमत में कि बराए मेहरबानी जितना ज़्यादा से ज़्यादा नज़र न्याज सालाना न्याज अशर मुहर्रम हराम हाजी अमीर अली उनके पास फौरी जमा करवाएं। मस्जिद की सफ़ों से ज़रा मक्तल की तरफ देख, मस्जिद की सफ़ों से ज़रा मक्तल की तरफ देख, तौहीद तुझे हुसैन के सजदों में मिलेगी। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
یوسف زہرا منتقم میں کربلا دے ظہور استعجیل فرمائے کوشش فرماؤ ان دعاؤں دی قبولیت واسطے صلوات با آواز بلند تلاوت فرماؤ مجلس دی قبولیت و اپنے مرحومین دے بلندی درجات واسطے کوشش فرماؤ صلوات بلند پڑھو سن فرمین جڑا شخص ایک مرتبہ صلوات بھیجے اللہ دی رحمت 70 مرتبہ نازل ہوتی ہے سارے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وجنة للمؤمنين والنار للكافرين الصلاة والسلام على الرسول النبي الأمي المكي المدني العربي الكراشي الهاشمي سيدنا مولانا ابوالقاسم محمد وعلى عطرته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حقا تقاته ولا تموتنا إلا وأنتم مسلمون بلند صلوات مالک الازاد عبادت شما جتنے جتنے بھی حالات صدقہ اپنے مومن بھی اس عظیم دربار کو خالی دامن واپس کر رہے ہر مجلس اس دعا ہے وہ اک کریں گی کہیں دنیا دے غم وچ نہ ہوئے جڑی اک آل محمد کی مظلومیت وسطی ہے عزت مآب واجب الاحترام صحابہ مومنین 1443 ہجری دے مشرق پنجویں مجلس پڑھانا سنن دی سعادت نصیب ہوئی
यकीनन पिछली गुजारिशात और अजहान अहमियत महफूज मुसलसल जिस आयत मजीदत तिलावत हुई खिताब है साहिब ईमान मुसलमान को नहीं बल्कि साहिब ईमान जान दो मुसलमान कौन है और मोमिन कौन है जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह पढ़े वो मुसलमान आते जो दिल की गहराई तू अली और वलीउल्लाह का इकरार करे वो मोमिन किताब है साहिबान ईमान या अय्युहल्लज़ीन आमनू ऐ साहिबान ईमान इत्तकुल्लाह मुत्तकी बन जाओ परहेजगार बन जाओ साहिब तकवा बन जाओ। कुछ जवाब सुजेशन भी मौलवी साहिबान जुमे का खुतबा होवे या कोई कुलखानी होवे मजलिस से भावे जश्न होवे बस लगे रहते तकवा तकवा तकवा। अल्लाह भी बार बार हुक्म दिता है कि मुत्तकी बन जाओ परहेजगार बन जाओ साहिब तकवा बन जाओ। जानते हो जेड़ा बंदा भी कोई काम करे उसकी उजरत मंगते हैं तुसा घबराते तो नहीं पे पढ़े लिखे चेहरे देखे मैं ऐसिया गुजारिशात अर्ज कर लगा जिन्हें दुनिया में भी फायदा पहुंचावे और आखरत में भी फायदा पहुंचावे। एक सलवार ऐसी पढ़ो मैं समझा सारे मुतमैन बैठे वाले मोहम्मद मैं गुजारिश की जिदा भी कोई बंदा कोई काम करे उसकी उजरत मंगते कोई भी काम करे कोई फेल करे उजरत बगैर उजरत दे कोई काम ही नहीं करे तो शायद बेटे को भी अगर बाप को लालच ना हो तो शायद बाप तो आख्या ही बेटा न मन्ने। मालिक बार बार जो फरमाई मुत्तकी बन जाओ मुत्तकी बन जाओ अगर असा मुत्तकी बन मनो तो फिर उसका आजर क्या मिल सी आवाज कुदरत असी दुनिया वाले मैं आम अजर देमर वाला नहीं मैं कायनात दा राज़िक हां मैं कायनात दा राज़िक पूरी कायनात को रिस्क देमर वाला तो मालिक दसा तो सही उजरत करे से पहला जुमला लुत्फा में तो दुआ फरमा दे सो मालिक सब उजरत क्या दे से अगर मुत्तकी बन गए सो आवाज कुदरत आई अगर मुत्तकी बन गए तो फिर याद रखो उस लिफतिल जन्नत लिल मुत्तकीन मालिक फरमाते मैं जन्नत हर ऐरे खैरे वास्ते नहीं बनाई मैं जन्नत बनाई है मुत्तकीन वास्ते। जज़ाकल्लाह जी सलामत रहो जन्नत बनाई है मुत्तकीन वास्ते। बाबा कुरान में छपड़ता कुरान फरमाने नबी नहीं फरमाने मासूम नहीं कोई बंदा के रिवायत ज़ईफ है सिलसिला रिवायत मुनक़ते है अल्लाह किताब ही जरा इससे शक करे वो दायरे इस्लाम तो ही खारिज है जिसके बारे में मालिक फरमाते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदल्लिल मुत्तकीन। मालिक फरमाते वाहिद किताब कुरान ऐसी है मालिक दी जेड़ी ला रैब है और बेऐब है जिससे किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं। नहीं आख्या कुरान हिदायत करें दे आलिम को हिदायत करें दे जाहिल को हिदायत करें दे शिया को हिदायत करें दे सुन्नी को मुस्लिम या गैर मुस्लिम को लाना वो दलिल मुत्तकीन कुरान हिदायत करें दे मुत्तकीन को मालिक ने साथ असली मुत्तकीन इन कौन लोग आवाज कुदरत आई अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब मुत्तकीन ओ लोग जेड़े गैब ते ईमान रखदे ने। मेरा मुसलमान भाई जरा अकल दा इलाज कर शैतान गैब होवे मने नहीं मेरा बारवा गैब होवे क्यों नहीं मनेदा।
सलामत रहो जी, आबाद शान रहो। पहली अलामत मुत्तकीन दी जिहड़े गैब ते ईमान रखते, अजी शैतान गैब मन्नी खड़े, जमाने दे इमाम दी गैबत हो, और जमाने दा इमाम कौन? अल्लज़ी बेवजूद ही साबत दिल अर्ज़ व समा, जिस दा सदका जमीन भी बाकी है आसमान भी बाकी है। फकत इतना ही नहीं, वाबे युम नहीं रोजे कल वरा, जिसके सजे हाथ का सदका कायनात रिस्क पै खांदी है। गैब ते ईमान पहली अलामत मुत्तकीन दी, गैब ते ईमान। दूसरी अलामत वयुकीमून सलात, गल औखी तो नहीं आ गई। मुत्तकीन की दूसरी अलामत है वो नमाज भी कायम करते, नमाज भी सारे नमाजी चेहरे तो शरीफ फरमाओ, नमाज भी पढ़ते। और छठी सरकार हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, सरकार फरमे दिन मन तरक सलात मुतअम्मिदन फकत कान कफर, सरकार फरमाते हैं जिस बंदे ने जान बुझ के नमाज छोड़ी उसने कुफर किया है, कुफर किया है जिसने नमाज छोड़ी। तो कुछ लोग आते हैं जी नमाज क्या पढ़नी है, असहाब कहफ के कुत्ते करिए नमाजा पढ़िया, भाई नमाज तो यजीद ने भी पढ़ी। वो तो मेरा जवान सकू नमाज चाहिए मगर यजीद वाली नमाज नहीं चाहिए, हुसैन वाला सजदा चाहिए। हाँ चिड़ा दे जी असाब एक हफ्ते कुत्ते केड़ी नमाज पढ़ी, नमाज कुत्ते ते फर्ज नहीं, नमाज इंसान ते फर्ज है। तो जेड़ा बंदा अपने आप को इंसान समझ ले वो नमाज पढ़नी पूस नमाज। दूसरी अलामत क्या है मुत्तकीन दी, जेड़े नमाज कायम करते। देखो कुरान एक तुसा जगह जगह देखो ना जी लिखो अकीमु सलात, नमाज पढ़ो नमाज पढ़ो। मैं कल भी गुजारिश किया है कुरान ऐसी किताब है उस वक्त तक समझ नहीं आ सकती जब तक वारिस कुरान के दरवाजे ते ना आवे। कुरान आदि अकीमु सलात नमाज पढ़ो, पढ़ू कि मैं कितनी रकात पढ़ू, कियाम रकू तशहुद सलाम क्या पढ़ू, वो कुरान नहीं दस्या। वो कौन दसे सी, वो वारिस कुरान दसे सी। देखो अगर जे मेरी तबीयत डिस्टर्ब है मेरा दिल चाहते मैं पूरी मजलिस सुनावा तो सफेदार हो सो, तो मैं दो जुमले नजर करने में एक सलवात ऐसी बोलो समझा मुतमैन बैठे वाले मोहम्मद की शान के सारे हजरात मेरी की। दिल चाहते एक मसला हल हो जाए तुम्हारे अहमदनगर की धरती से, अल्लाह के फरमाए नमाज पढ़ो, किवें पढ़ो, कितनी रकात पढ़ो, क्याम रकू तशहुद सलाम च पढ़ो, हाथ खोल के पढ़ो या पद के पढ़ो। वो कहें दसने वारिस कुरान, यार सारे मुसलमान भाई अहले सुन्नत भाई की तशरीफ रख दे, मुसलमान भाइयों के कितने इमाम हैं, चार इमाम आजम मालिक हर किसी का अपना, आजम मालिक शाफी अहमद इब्ने हंबल, जे तुसा खबरा नहीं गए चारे का नमाज का तरीका जुदा जुदा है, जुदा जुदा। कोई आगे सीने दे बदो, कोई आगे थोड़ा तले, भी आगे थोड़ा तले, ते भला हो गए इमाम मालिक का आगे खोल दो। कितने खुश नसीब हो तुस लोग, मैं उठना पोसी जो गल सही माने पहुंचे, एक सलवात बावाज़े बुलंद तिलावत फरमा लो सारे, मारी वे नहीं यार तू मेरे को। नारे
एक आदे इन्हीं दो, दूसरा आदे, तीसरा आदे, चौथा। मेरा मकसद तंज नहीं, ना ही ये मिंबर तंज का मिंबर है, ये हकायक का मिंबर है, ये सच्चे का मिंबर है। और हर बंदे को यह हक हासिल है वो आके कि मेरा मजहब हक के और मेरा मजहब सच है। इस वास्ते कि अपने मजहब को हक समझते तो बाकी है, वो सुन्नी होवे, देवबंदी होवे, अहले हदीस होवे, कोई भी होवे, हर बंदे को हक हासिल है वो आके कि मेरा मजहब हक के और मेरा मजहब सच है। फैसला तो आने ते है जिन्हों को कोई दलील भी मौजूद नहीं, उन्हें तो यह हक हासिल है वो आखे कि मेरा मजहब हक है ते मेरा मजहब सच है। ते जिन्हों को दलील अल्लाह के नबी का फरमान होवे अल हक को मालियन वालियन वाल हक सलामत। यार जिन्हों को दलील भी मौजूद नहीं, कोई मंतिक फलसफा कलाम नहीं, सादा जी बात है, जिन्हों को कोई दलील भी मौजूद नहीं किबला जी, उसको तो हक हासिल है आखे कि मेरा मजहब हक है। जिन्हें कोई दलील अल्लाह के नबी का फरमान हो गए तो सर लुत्फ कम कितने, इस वास्ते कि हदीस बड़ी मशहूर पढ़ी है मैं, अल्लाह के नबी रुक के नहीं हाथ दुआ दे बुलंद फरमाए अल्लाहुम्मा आदिल हक है सुमा दार अली मेरा अल्लाह हक को नहीं फेर दे जिदे अली फेर बने। सलामत रहो जी, आबाद शाद रहो। चार इमाम नमाज का तरीका सब का मुख्तलिफ, कितने खुश नसीब तुसा लोग हो, अल्लाह ने तो आपको 14 हादी अता किए, ऐसे हादी जिन्हां दी नमाज एक, रोजा एक, हज एक, इतना तक के जिन्हों का नाम भी है जिन्हों की जात भी है। सलामत रहो जी। कुछ लोग कट्ठे होके एक सोना जिया मसला हल करा लगा जवाना वास्ते, जेरे कॉलेज यूनिवर्सिटियां पढ़ते हो अहले इस्लाम भाई वाले दोस्त, मुमकिन है कहीं बहस हो जवाब दे दो। पैगंबर इस्लाम की खिदमत कुछ लोग आए, या रसूल अल्लाह मौला आका ये जो कुरान हदे नमाज पढ़ो, पढ़ू कि मैं सरकार फरमाए दिन सल्लू कमा राय तुमूनी उसल्ली, इवें नमाज पढ़ो जिमें मेरे को नमाज पढ़ता देखो। सुनो नहीं जिन्हें पढ़ता, एक लम्हा ही तुआ सेन और सजे खबे न जाए, अगर एक लम्हा ही भाईजान सेन चला गया तो बात जाया हो जानी है। जानते हो एक बादशाह ने वो वाकया सुनावन वाला जरा तो मेरे मजमे च कम अज कम भी मैं समझदा शायद 60-70% लोग सुनिया होया, मगर जिस रंग च मैं गुजारिश कर लगता तुम्हारी जिंदगी पहली बार दबा है। हाँ जी कि पढ़ो जिमें मेरे को पढ़ता देखो। एक बादशाह ने अपनी बीवी को त्रै तलाक दित्या, गुस्से च तलाक दे बैठा, होश आया, चार मसलक दे उलमा कट्ठे किए, इमाम आजम वाले, मालिक वाले, शाफी वाले, अहमद इबन हंबल वाले, आखन लगा भी मैं गुस्से च तलाक दे बैठा, हे कोई तरीका जो दोबारा मेरी बीवी बन मंगे। सारे आदि नहीं, मगर एक तरीका जिहड़ा तुसा सारे जानते हो, वो आदि ये तो मेरी गैरत गवारा नहीं करेंगे। पूछा लगा अच्छा इस दुनिया कोई ऐसा गिरोह, ऐसा फिरका, ऐसा मसलक है जिसको इहदा हल होवे। आखन लगे हाँ एक राफजियां दा फिरका है, उन्हां दे मसायल बड़े उल्टे पुल्टे होंगे, मुमकिन है उन्हां कोल कोई हल होवे। आखन लगा रहंदे कित्थे हैं, आखन लगे वैसे तो पूरी कायनात च रहंदे न, उन्हां दा असली मरकज नजफ अशरफ है, असली
اشرف اشرف شہنشاہی انتظام ہویا قاصد پہنچے علماء بحث و مباحثے مصروف کوئی پڑھدا پے کوئی پڑھیندا پے یہ جڑے ظاہر دیکھا ہو یہ حکم المقدس قاصد پہنچے علماء مباحثے مصروف ہیں قاصد دیکھ کے آدے جی بادشاہ نے بلایا ہے سارے علماء دیکھ کے آدے اساں شہنشاہ نجف دا دربار چھوڑ کے ایک دنیا دار بادشاہ دے دربار چ ونجو فیصلہ یہ ہویا جو علامہ ہلی ونجن میں اپنے انتظامیہ دی خدمت وچ گزارش کرنی ہے تو آپ کو آواز ٹھیک لگتی ہے بالکل ٹھیک لگتی پی ہے بالکل فٹ لگتی پی ہے میرے کو ٹھیک نہیں لگتی کل بھیا ایک اہتمام کر میرے کان تے کم از کم نہ جی یہ آواز ٹھیک ہے میرا 600 کلومیٹر کا سفر ہی ہے تے میں 5-6 مجلسے پڑھنی ہو گیا تے تو سمجھ آخنے جی مول سب تھک گئے تے مک گئے ایک سلوات پڑھ جو میری مدد ہو جائے سارے حضرات مل گیا بھئی اسا شہنشاہ نجف دا دربار چھوڑ کے ہوں ٹھیک ہے تمہارے واسطے ٹھیک ہے شہنشاہ نجف دا دربار چھوڑ کے ایک دنیا دار بادشاہ دے دربار چھوڑ فیصلہ یہ ہویا بھئی علامہ ہلی بنے گل یاد رکھنی ہے نماز ایویں پڑھو جیویں پڑھدا دیکھو سنو نہیں علامہ ہلی چھوٹا جی امام سامنے رکھا آبازے بے تن کیتی باہر نکلے ہوں وہ ٹائم نہ میں ہاں نہ تو صحابے یقینا جلے نہ لوگ آنی کیا اسی یا کیا اس نے ایک ہی ہو بچہ مسئلہ حل کرے سی ایک ہی ہو ایو بچہ ممکن ہے علامہ ہلی فرمایا ہوئے دلو تو صحیح تو سا کی نہیں پوچھتا انہیں تو آنے بابے کی نہیں پوچھتا علامہ ہلی پہنچے دربار دے دروازے تھے میں گزارش کی تے واقعہ سنیا ہویا ہے نتیجے دے توجہ رکھنی ہے نماز اینے پڑھو جنہیں پڑھتا دیکھو جان دے ہو علامہ ہلی بیٹھے نہیں چپی چا چاہیے ایک وہ واقعہ ہے جے کو ساکھ ساکھو ایرانی استاد نے سنایا ہا اور ایک کو مستند قرار دیتا ہاں چپی چا چاہیے تے جا کے ٹور پہ اون پاسے جتا بادشاہ دی کرسی ہے بادشاہ دیا ہوئے گھر علامہ ہلی آ کے بادشاہ دی کرسی دے نال والی کرسی تے بہ گئے تے چوتی چ رکھیے بادشاہ دے تخت تے تھکو نہ خدا را بیدا رہنا ہے چوتی چ رکھیے بادشاہ دے تخت تے کتنے چ بادشاہ ہے اور عالم آیا ہے اکھے آیا ہے کتھا ہے اکھے او بیٹھا ہے سلام علیکم السلام بادشاہ دے مسئلہ دا پوچھا بعد اچ پہلے تو اے دسا تے کو محفل اچ باہر دے آداب دا ہی نہیں پتا علامہ ہلی فرمیندن او کی نے جتی دی جا او ہے یا اے ہے علامہ ہلی فرمیندن میرے علم چو ہے تے ودیتھا کیوں چاہیں علامہ ہلی فرمیندن میرے کو ڈر ہا میری جتی چوری نہ ہو بنے میری جتی چوری نہ ہو جائے بادشاہ نے کہا تے میرے دربار چ تے جتی چوری علامہ ہلی دیکھ کے فرمیندن نبی دے دربار چ جتیاں چوری تھی بے جہاں تو کس باغ دی بولی ہے نماز ہی میں پڑھو جی میں پڑھتا دیکھو جناکھے نے نبی دے دربار چ جتیاں چوری تھی بے جہاں چار مسالک دے علماء احتجاج کی بادشاہی نے زبان تے ہاتھ رکھ کہیں کیتی ہے نبی دے دربار چ جتی چوری ادو بیٹھیا امام اعظم والے نماز ہی میں پڑھو میں متوجہ کھڑا کرے گا بات ضائع نہ ہو جائے قدردان لوگ بیٹھے ہو جی میں پڑھتا دیکھو ادو بیٹھیا امام اعظم والے قبلہ لی سارے کھڑے ہو گئے بادشاہ کہیں کیتی ہے چوری علامہ ہلی فرمیندن شاید انہاں دے امام چوری کیتی ہے آدھے ساڈا امام تو ہے جڑا نبی تو 70 سال بعد دنیا تے آیا ہے
गल पहुंचिए जो कोई ना नमाज इवे पढ़ो जिवे पढ़ता साडा इमाम तो नबी तो 70 साल बाद दुनिया से आए। अल्लाह महली फरमाया उस ने गर्मी दाटी आई इन्हों के इमाम नहीं शायद इन्हों के इमाम चोरी की साडा इमाम तो है जो नबी तो 150 साल बाद दुनिया से आया है जबान हमेशा अल्लाह महली फरमाया नहीं नहीं इन्हों के इमाम नहीं शायद इन्हों के इमाम चोरी की है वो खड़े हो गए साडा इमाम तो है जो नबी तो 200 साल बाद दुनिया से आया अल्लाह महली फरमाया हूँ बच का बेचारे ही है दिल शायद इन्हों के इमाम चोरी की हो सी यदर साडा इमाम तो है जो नबी तो 250 साल बाद दुनिया से आया है। मेरे वाजिब उल एहतराम बुजुर्गो भाइयो जब अपनी ज़बानी इकरार कर चुके ना बताए अल्लाह महली क्या कीते जुत्ती चाहिए जमीन ते सटी है खुद मिंबर ते खड़े हो गए देखिया दिन बादशाह जे को शर्म नहीं आती उन्हें तो मसला पूछ पे जिन्हों का इमाम नबी तो 70 साल बाद आया है। सरकार ने पढ़ाई
سرکار نے پڑھائی, حسن عسکری علیہ السلام نے دیتا, یاروی سرکار نے پڑھائی, زمانے دے امام نے دیتا, زمانے دے امام نے پڑھائی, نواب اربا نے دیتا, نواب اربا نے پڑھائی, شیخ خلینی نے دیتا, شیخ خلینی نے پڑھائی, شیخ صدوق نے دیتا, شیخ صدوق نے پڑھائی, شیخ مفید نے دیتا, شیخ مفید نے پڑھائی, شیخ طوسی نے دیتا, شیخ طوسی نے پڑھائی, بیٹھے اور ڈر گئے ہو, طوسی نے پڑھائی, حری عاملی نے دیتا, حری عاملی نے پڑھائی, ابو الحسن اصفہانی نے دیتا, ابو الحسن اصفہانی نے پڑھائی, محسن حکیم نے دیتا, محسن حکیم نے پڑھائی, آگا پور جردی نے دیتا, آگا پور جردی نے پڑھائی, آیت اللہ خمینی نے دیتا, آیت اللہ خمینی نے پڑھائی, آیت اللہ خامنائی نے دیتا, حسن آیت اللہ خامنائی کو دیتا, ساتوی نے پڑھتے سارے جہان دیتا, محنت کیتی ہے اتفاق والا نعرہ نہیں آیا, تقسیم ہو گیا نعرہ, جزاک اللہ, بس ختم ہو گئی مجلس. چلو ایک جملہ تھوڑی محبت, ایسا جملہ جڑے بندے ہوں تک لطف نے کیتا میرے ویکھے پوری تاریخ جس بند ہے, اعتراض بھی سارے تھے بدعت والی قوم میں بدعت ایجاد کر دے, میں کہ میرا بھائی نسا تھا صحیح بدعت آتے کے کوئے اکھا لگا جڑا نبی دے زمانے چ سنت گھبراتا نہیں ہے, جڑا نبی دے زمانے چ سنت پوری تاریخ کی بلا بند ہے, جڑا نبی دے زمانے چ سنت جڑا نبی تو بعد ہویا بدعت ہے, آمد پوری کائنات کے علماء کو اکٹھا کرو, احمد نگر دے ممبر تے مختار سکھوی دا چیلنج ہے, جڑا اپنی زبانی آتے جڑا نبی دے زمانے چھے سننا تے جڑا نبی تو باگ ہوئی ہے پیدا تے وقت مننا پوسی غدیر سننا تے سکیفہ پیدا تے آیا ہے گولیاں چلاوے, وہ مسلمان ہے,
देखो क्या पत्ता तेरे तक नमाज पहुंची की में खर्च कितना हो गया है। और मेरे जवानों कोशिश की थी कर नमाज न छोड़ी कर, बड़ा खर्चा हो गया ही। यह वजह रोजे आशूर तुआने ते मेरे मौला मजलूम में करबला आलिया भेंट दे करीब है हाथ चुमें सर चुमें रो के फरमे दर ओखनी ज़ैनब ला तुम सीनी फी सलात लैल ओ मेरी अम्मा दी जाई मेरे नमाज तहज्जुद जो भूल न मैं या वजह पेन पलाने महमल ते भी अली दी दीद नमाज कजा नहीं हो अल्लाह तेरी इबादत कबूल करे। अगर सुनार वेंदे औलाद अली को मैं कल गुजारिश की था जेड़ा गरीब मर रहे मुसाफिर मर रहे परदेसी मर रहे कहीं को कोई ना जानता होवे आदन जल्दी करो चार पई ले आओ कोई चादर ले आओ गुस्ल का एहतमाम करो कोई गरीब मर गए कोई मुसाफिर मर गए ओ मैं कुर्बान बना हुसैन दे सफीर दे और बचदा लाशे दा जमीन ते आमना हा बेगैरत ए नहीं आख्या चार पई ले आओ कपड़ा ले आओ बेगैरत आदम जल्दी करो रस्सिया ले आओ मुस्लिम दे पैर च रस्सियां पातियां ने घोड़े मंगाए ने ए बेगैरत आप घोड़े च बैठे ने हुसैन दे सफीर दा लाशा हर बाजार दुर्दारी है ते मुहम्मद दी धी दी आवाज आ गई मैं सहारा किथ किथ रो मां अजरो कुमल अल्लाह बस रोमन वाले वक्त नहीं है दो जुमले सुनो बाबा कुस गया जोड़ी रह समझ गए मैं के पढ़ना चाहता बाबा कुस गया दो रिवाया तिन दो एक रिवायत शहजादे करबला दे वाके तो बाद सालमा कैद कीते दूसरी रिवायत ना चले जनाब मुस्लिम के नकूफे शहजादे को नाल घिर गए साहेब किबरीत ने लिखा जनाब मुस्लिम पुत्रा को नाल लाया होया है काजी शुरह के दरवाजे ते दकल बाप कीते रोक फरमेदन काजी मैं नहीं आता मेरे पुत्रा को खाना खवा मैं ये नहीं आता मेरे पुत्रा को बिस्तर बना ले थे आराम कर रहे वो छोटी औलाद आला तेरी है निकले चुगले थे हुसैन दे सफीर देख के फरमाते हैं काजी मिन्नत ला थोड़ी देर वास्ते मेरे पुत्रा को अपने घर के अंदर घेर के छोटी औलाद आला केला बंदा जो बहन न करे सी अपने घर के दरवाजे के सुराख तू देखदा रहे चला मैं अगली गली का मोड़ मोड़ बना ना मत मेरे पुत्रा को छोड़ दे वाल मेरे पुत्र जाने देना ना खुदा जाने अजरो कुमल अल्लाह बस रोमन वाला जेरे मोमिन के घर शहजादे हैं ना अद्धी रात नो करीब आए जहन बड़ा मसाए बस यार पांच सात साल का कोई सिन ने इयो समय बच्चे दे जुल्म होंदा है ओ छोटी औलाद वाला नाल लाया है आदे काफला पिया वेदे मदीने भज को हो मता मिल वंजो ते मता मां मिलदी हो ने मता वतन दे पहुंचते हो ओ वतना दे बह के वतना को रोमना ले काफला जा चुका हा रुकैया दी जोड़ी दौड़ दी आ दी 5 7 साल दा सिन रात दी तारीख की थोड़े फासले बाद छोटे शहजादे दी आवाज आंदी मोहम्मद मैं तुर ना सकदा मोहम्मद मेरे पैर जख्मी हो गए मोहम्मद मेरे कदम तो रात पई वहंदी है वाह भाई वाह हकदा की तने भाई कोई कम ना देखो अ छोटी औलाद आले डूमे शहजादे गल लग के टिपे ते समझ गए या ऐलान होए मुस्लिम दी जोड़ी गिरफ्तार करो फौजा घोड़े ते सवार होया गुलेंदे गुलेंदे
एक बेगैरत का घोड़ा उन टिब्बे ते आ चढ़ा है जितना मुस्लिम दे यकीन में सुते हो वड़े शाहजादे दी अख खुलिए छोटे भीरा दे देख के आदे वीर जाग सुमन दे मौसम मुख रहे ये बेगैरत आदि अगर इजाजत ले हो इयो समा तमाचा मारा वतन दा ना ही ना चावे मां दा ना ही ना चावे चलो जुमला अखा इबादत हो जाए ओए इस इलाके दे मातमियो 5-7 साल दा सिर में गुजारिश की तो एक वड्डा सिर नहीं स्कूल छुट्टी टाइम दे तुस अगर कहीं जगह तो गुजरदे पे हो वो सवारी ते मोटरसाइकिल ते कार ते बस औकात दे दे वे गर्मी दी शिद्दत होवे ना छोटे छोटे बच्चे अपने बैग चाहे होंगे बस औकात बैग दा वजन बच्चे तो ज्यादा होवे नहीं पता की दा बेटा है वाली तुहाडे दिल च रहम पैदा होंदे सवारी रोक के आदे बच्चा केन मंगना है मेरा बच्चा तेरा घर कित्थे आ मेरे नाल मैं ते को पूछावा इस इलाके आले होंदे ही वास्ते है क्या हो पोंदा एक शहजादे को एक बेगैरत घोड़े ते कभी लावे हा बेकुबी अजालिम कभी लावे हा ए बेगैरत आदम साडे घोड़े दे अगू भजो अगू मुस्लिम दी जोड़ी भजदी आंदी है पिछू दुश्मनां दे घोड़े रो रो के आदम मामा गाजी रोंदे ही वास्ते है जेड़ा कैदा निभा के वलिए ना वापस कोई एक ही नहीं बच्चा जेड़ा आखिया अम्मा वक्त ते खाना नहीं मिलता वक्त ते पानी नहीं मिलता दरोगा ते मैं एक रात सुता होया या मैं महसूस किया मेरे सिरांदी वाले पासे एक पर्दादार दे रोमन दी आवाज आई है खास कर आज हकबर दे मेरी मामा बहना दा अब्बास दी बहन को परचानी देवे आदे मेरे सिरां दी रोमन दी आवाज आई है मैं इरादा कीता है मुड़ के देखा या होले होले आवाज आई है दरोगा मुड़ के ना देखी मैं मोहम्मद दी धीया बीबी मेरे दरवाजे ते बीबी हुक्म करो हा नौकर हाजिर हो बने हा बीबी दी आवाज आंदे दरोगा मेरे लिखे के बहन के नहीं दरोगा मैं ए नहीं आती मेरे पुत्रा को रिहा कर दे मैं ए नहीं आती मेरे पुत्रा को खाना खवा केड़ा बंदा जरा सीने ते हाथ ना मरे सी मैं ए नहीं आती मेरे पुत्रा को ठंडा पानी पिला मेरे लिखे अल्लाह के नाम ते बीबी दी आवाज आंदे दरोगा मिन्नत ला जिंदान च बन के ना मेरे पुत्रां दे गले दियां रस्सियां ढीलियां कर छोड़ ओ जेड़े राज के तड़े भी नहीं सकदे ओ जेड़े राज राज के रोई नहीं सकदे मरहबा मरहबा अजरो को मलला अजरो को मलला बने वो बैठे हो भाई अल्लाह मैनू हिम्मत दे मैं दो बहन कर बनिया इस इलाके दे मातमियो दरोगा दे मैं दौड़ा जिंदान आया मैं क्या डिठे छोटा शाहजादा सुता होया है वड्डा बह के रोंदा बैठे दरोगा देखा दे कैदी मुसाफिर रोंदा क्यों है शाहजादा दे दरोगा तू भी साहिब औलाद हो सी अल्लाह दे नाम ते दसा डूबती राह हो मैं वतन तो पहले दूर हो मैं बाप दा साया भी सर तो उठ जाए होमिन भी नूह है कैद छोटा मर बंजे वड्डा रोवे ना तो क्या करे आदे तेरा वीर मर गए आदे मैं बुलेना
میں کوئی جواب نہیں دیتا ادھے میں دیکھ لینا نفس سے ہاتھ رکھا سینے سے ہاتھ رکھا محمد نہ گھبراؤ تیرا ویر زندہ ہے ہے کوئی طریقہ جو تیرا ویر جاگ بنے او دھیاں بہنا والا شہزادہ رو کے ادھے دروگا میں صرف اتنا جانتا جو اما کریں گا سم گئے تیری سوچا ہے آدھے ہے تیریاں دھیاں ہیں آدھے ہیں شہزادے ادھے ادھی راہ دوے لائے کوئی نہ محرم دیکھا لالا نہیں لگا بن گھر اپنی سوچا کوئی گھننا اپنی دھیاں کوئی گھننا تیری سوچا رکھے سی میرے ویر دا سر چولی اچ تیری ایک دھی باسو سجو ایک باسی کھبو میں کو امید ہے جدا میرا ویر مار نہ سو سینا ہے نکلے یار تیری زندگی موت دا پتا کوئی نہیں جنہیں سو سینا ماں دا نام میرا ویر اچ ویکس ادھی رات کو کہ میرا شادی دروگا گھر آیا ہے یہ ادھے میرے پہنچا تو پہلے میں کیا دے دا میری سوچا مرگا پہی بیٹھی ہے دھیاں کو نال لئی بیٹھی ہے کہ آدھے کہنے ادھی رات کو تیاری دے کے آدھے کنہا بتا راضی کرے نہیں محمد دھی کو اور جائے تے کو بھیڑا میں کوئی آنکھا ہے میرے پوتر دا جاسد بھی آندھے خالی نہ بنا دے مرحبا مرحبا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ حیاتی دراز بھائی جلے ماتم کریں دے پائے ہو بھائی جان سو جا کو نال لایا دھیا کو نال لایا جلا پہنچے نہ زندان دے دروازے دے قریب اس دی بیوی آتی ہے دروغا سب تو پہلے زندان میں ویس تو کیوں ویس ہے اللہ تیرے بچہ بھی حیاتی کرے جتنے بے اولاد و مالک چھوڑی آباد فرمائے تو کیوں ویس ہے کیڑا بندہ جڑا ہے نہ کرے سی روکیا دی دروغا میں دیکھنا چاہتی ہاں پانچ تے سات سال دے یتیم قیدی مٹیاں تے سم دیکھ زندان آئی سیرامی بیٹھی ابراہیم دے سیرامی ایک دھی سجیوں ایک کپو بھئی اگر مدد کر سکے تو تھوڑی کر لے بھی اللہ تے کو سلامت رکھے ابراہیم دا سر چا کے چولیے چ رکھا ہے ہولے ہولے بیٹھی آگے جا کے ابراہیم ماں ملا نہیں دے پاسے نالو آواز آئی ابراہیم جا کے بھیڑی ملا نہ آیا نہیں روڑا لا ماں دا نہ کرنا چاہے اما کرے گا اٹھ گئے رو کیا دے اما کھانا نہیں ملتا اما پانی نہیں ملتا کرے سے ماتم ایویں دروگے دی بیوی دے ڈر وچ بہیاں یا تڑپ کے ہتھے شہزادہ دیکھیا تے محمد اے سادی اما تا نہیں اما ہوے ہا اودی چادر نہ ہوے ہا اجرکم من اللہ اجرکم من اللہ بس رمر والا قسمت گھنائی وقت تمام ہویا قسمت گھنائی ہارے سے گھر کاش قسمت نہ گھنا دی سن دے رہن دے ہو بیوی مومنہ ہے کھانا کھوایا بستر بنایا اتلے کمرے شہزادے کو سمایا ادھی رات کو کمینہ آیا یہ دی زوجہ دیئے کین گیا ہمیں آدھے مسلم دی جوڑی کھانا کھا آدھے جب تک جوڑی نہ ملے کھانا حرام ہے یہ بغیرت زمین تے لیٹا ہے یا شہزادے دے رومن دی آواز ہے یہ بغیرت آدھے کون کون دے یہ دی زوجہ دیئے کہیں ہمسائے دے بال ہو سن صرف دو منٹ دویں شاید میں مکمل شہادت باری نہیں سکتا اس علاقے دے ماتمی ہو اس عالم اٹھائے سیڑھیاں چڑھتا آئے تالا توڑے اندھاری رات دوئیں بھیرا گل لگے ہوئے اگر تساں کدے اپنے گھر دے حجرے دی لائٹ بند کر دے ہو
थोड़ी देर बाद अंदर वाले बंदे को बाहर वाला नजर दे, वो जो बाहर आवे, बाहर आवन वाले को अंदर नजर कुछ नहीं आता। इस इलाके आले हो बेगैरत अंधारे जहां था ना मरे मरे तैयारी करी दो मिनट दो है हाथा ना मरे ना जीवे आया है बेगैरत हाथ शाहजादे दिया जुल्फ है छाया है या सहारा सारे पुरसा दे और रुकैया सहन लो इन बेगैरत हाथ शाहजादे दिया जुल्फ है छाया है इन प्यार करे ना रही है अदे कौन हो आदम तेरे मेहमान है आदम मैं तो नहीं बुलाया शाहजादे आदम असई आपे नहीं आए हुन जे वैन कर नहीं मेरे देखे रोमन ला बेगैरत ने एक हाथ वटे शाहजादे दिया जुल्फें च पाया याद छोटे शाहजादे दिया जुल्फें च पाया है ओ छोटी औलाद आला सीढ़िया लांदा ले इलाके ने मातमियों वो छोटे दा सर कलम की तो माफी ने
लिखे न